السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پیارے بہن بھائیوں، جا رہے ہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ میاں کے حفظ و امان میں رہیں، اللہ میاں آپ کو غم و پریشانیوں بیماریوں سے بچائے، خوشیاں عطا فرمائے، کامیابیاں عطا فرمائے۔ پیارے بہن بھائیوں، آج ایک چھوٹا سا پرس بنائیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہ جی میرے پاس اونے ہیں، ان سے ہم ان کلر کا یوز کریں گے، ریڈ ہے، پنک ہے، اورنج ہے، لائٹ سی گرین، ڈارک سی گرین اور گرے، اور یہ پنک کا ہی ایک شیڈ ہے، یہ یوز کریں گے۔ بسم اللہ کر کے جی ریڈ سے سٹارٹ کرتے ہیں، بسم اللہ کر کے جی ریڈ سے سٹارٹ کرتے ہیں، یا میں 18 چینج اٹھاؤں گی۔ میں نے جی 18 چین اٹھا لیے ہیں، بنا لیے ہیں، اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں جی، سنگل سٹچ بنیں گے، فرسٹ رو ہماری سنگل سٹچ کی ہوگی۔ یہ ساری رو جی میں سنگل سٹچ سے بنوں گی، تین چین اٹھاتے ہیں، دوسری رو ہم ڈبل سٹچ سے بنیں گے جی۔ تیسری رو جی اسٹارٹ کرتے ہیں، تین چینز اٹھاؤں گی، تین سٹچ ہم ریڈ سے بنیں گے، تین سٹچ پنک سے بنیں گے۔
तीन चेन्स बुनते हैं। अब जी पिंक से बुनेंगे रेड के ऊपर। ये जी हमारी दो रो पूरी हो गई हैं। रेड को हमने यहाँ से क्लोज़ कर दिया। अब हम ऑरेंज का साथ ही यूज़ करेंगे। तीन स्टेज ऑरेंज के उठाएंगे पिंक के ऊपर से। यहाँ अब हम पिंक बुनेंगे। फिर हम ऑरेंज बुनेंगे जी। यहाँ जी हम पिंक को बंद कर देंगे। यहाँ जी हमने ऑरेंज लगाया है। पहले तीन हम ऑरेंज से भुनेंगे, फिर दूसरा कलर लगाते हैं साथ। इस तरह लगानी है और मैं कंप्लीट आपको करके बताती हूँ। प्यारे बहन भाइयों, इतना पैटर्न मैंने तैयार कर दिया है।
ये अब हम ग्रे पे आ गए हैं, लास्ट कलर है यहाँ। अब मैंने ग्रे ग्रे की हमने दो डबल चेन के साथ ये पूरी लाइन, अब मैं ग्रे ही बुनूँगी सारी, डबल चेन के साथ बुनूँगी दो दो रो हम डबल चेन के साथ ग्रे वाले बुनेंगे, फिर उसके बाद यही वाला पैटर्न ऊपर धुराएंगे दोबारा से, फिर आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। हाँ जी प्यारे बहन भाइयों, मैंने ये जी अपना पैटर्न पर्स के लिए तैयार कर लिया है। ये हमने जी कैसे बनाना है, इसके मैंने बैक साइड पे कपड़ा भी रेड कलर का लगाया है, क्योंकि धागे छागे ऊन बहुत ज़्यादा अजीब सी हो रही थी। मैंने जी इसको ऐसे फोल्ड करना है यहाँ, और ये ऐसे बनेगा। और इसके लिए जी मैंने एक और चीज़ भी तैयार की है, ये मैंने इसके साइडों पे ये मैं क्रोशिए की मदद से यहाँ लगाऊंगी इसके, तो आपके साथ शेयर करती हूँ कैसे लगाते हैं इसको। जी ये मैंने यहाँ 15 चेन बुनी थी, और उस पे सिंगल स्टिच से मैंने 4 रो बुनी है। तो अब इसको लगाते हैं, कैसे लगाएंगे मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। हर चेन में से जी ऐसे उठाती जाऊंगी सिंगल स्टिच के साथ। यहाँ तक लगाती हूँ जी, फिर मैं आपसे शेयर करती हूँ। साइड से भी लगाऊंगी जी फिनिशिंग देने के लिए, यहाँ तक मैं इसको बुनूंगी, फिर दूसरी साइड पे लगाएंगे इसी तरह। प्यारे बहन भाइयों, मैंने अपना वायलेट तैयार कर लिया है जी, ये देखें मैंने आपके सामने बनाया है। ये इस साइड पे मैंने इसको बुना है, जो मैंने अलग हिस्से बनाए हैं ये वाले रेड वाले, दोनों साइडों पे लगाए हैं मैंने। इसके अंदर मैंने जी आपको मैंने शेयर किया था कपड़ा भी लगाया है, और मैंने इसमें जी अपना मोबाइल का चार्जर
رکھے آپ اس میں کارڈس، چارجر، جو بھی کچھ آپ رکھنا چاہتے ہیں رکھ سکتے ہیں. تو بٹن بھی لگایا ہے جی اس کو بند کرنے کے لیے میں نے. پیارے بہن بھائیو آپ مجھے بتائیے گا یہ کیسا بنا ہے. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی کسی نئی بات کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیں جا رہے ہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ میاں کے حفظ و امان میں رہیں. اللہ میاں آپ کو غم و پریشانیوں سے بچائے، بیماریوں سے بچائے. پیارے بہن بھائیو میری ویڈیوز کو پورا دیکھا کریں اور دوستوں میں بھی شیئر کیا کریں، انہیں آنے والے سبسکرائب بھی کیا کریں اور دوستوں میں شیئر کیا کریں میرے چینل کو. اس کے ساتھ اجازت دیں جی، اللہ حافظ.